बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। जनरल न्यूज़ HD में खुशामदीद। मैं हूँ आपके साथ आयशा अहमद। नजर डालते हैं आज के बुलेटिन पर। बुलेटिन में सबसे पहले मुल्तान साहब को आगाह कर रहे हैं हारून सईद। मेंबर कांग्रेस पाकिस्तान हॉकी फेडरेशन का मुल्तान एजुकेशन हॉकी एकेडमी का विजिट। मुल्तान डिस्ट्रिक्ट हॉकी एसोसिएशन के जनरल सेक्रेटरी कामरान शरीफ चौधरी और अब्दुल सईद, मेंबर कांग्रेस पाकिस्तान हॉकी फेडरेशन हसन अमीन, कोच डिस्ट्रिक्ट एजुकेशन हॉकी एकेडमी और बच्चों से बातचीत करते हुए उन्होंने डिस्ट्रिक्ट हॉकी एसोसिएशन एजुकेशन एकेडमीज पर काम करने पर उनको सराहा और उन्होंने ये भी कहा कि मुल्तान में पिछले 30 साल के अंदर अब जो काम मुल्तान डिस्ट्रिक्ट में हो रहा है पाकिस्तान की तारीख में पहले कभी नहीं हुआ। मुझे उम्मीद है कि चेयरमैन डिस्ट्रिक्ट हॉकी एसोसिएशन ब्रिगेडियर रिटायर्ड मसरूर मलिक और सदर डिस्ट्रिक्ट हॉकी एसोसिएशन मुल्तान मियां मोहम्मद जफरुल्लाह भट्टी की क़यादत में मुल्तान डिस्ट्रिक्ट की जो हॉकी है वो दिन दुगनी रात चौगनी तरक्की करेगी और मुल्तान से हॉकी प्लेयर इंशाल्लाह जल्द पाकिस्तान की नुमाइंदगी हासिल करेंगे। उन्होंने अपनी नेक ख्वाहिशात का इजहार करते हुए डिप्टी कमिश्नर मुल्तान, CEO एजुकेशन डिस्ट्रिक्ट स्पोर्ट्स डिपार्टमेंट का भी शुक्रिया अदा किया। उधर कोयटा में ब्यूरो चीफ निसार बलोच के मुताबिक पाकिस्तान प्रोफेशनल बॉक्सिंग एसोसिएशन के सदर अब्दुल गनी, जनरल सेक्रेटरी अली अकबर, फाइनेंस सेक्रेटरी अब्दुल्ला रेन, जज रेफरी अतीकुल्ला खिलजी की SK कंपनी के ऑफिस आमद। इस सिलसिले में उन्होंने SK ग्रुप ऑफ मार्केटिंग के चेयरमैन हाजी मोहम्मद अकरम खोखर और CEO निसार अहमद बलोच से मुलाकात की और उनको SK कंपनी का कोयटा में ऑफिस खोलने पर मुबारकबाद दी, उन्हें हार पहनाए और इस मौके पर उन्होंने SK मार्केटिंग ग्रुप के काम को सराहते हुए कहा बलोचिस्तान में ऐसी कंपनी के आने से एक तो रोजगार का मसला हल हो जाएगा और अवाम में कारोबार की तरफ रुझान पैदा होगा। इस मौका पर कंपनी के वाइस चेयरमैन अजहर खान लाशारी और प्रिंस इलाही बख्श और दीगर भी मौजूद थे। रुक करते हैं हासिलपुर का। हमारे सिटी रिपोर्टर मुदस्सिर हुसैन अब्बासी की रिपोर्ट के मुताबिक DPO बहावलपुर असद सरफराज की हिदायत और DSP जाम सलीम के निगरानी में थाना कायमपुर पुलिस की मंशियात फरोशों के खिलाफ कार्रवाइयां जारी हैं। थाना कायमपुर SHO सब इंस्पेक्टर हुजूर बख्श बलोच और टीम ने थाने की हुदूद में कार्रवाई करते हुए बदनाम जमाना मंशियात फरोश अली रजा को 1500 ग्राम चर्च समेत गिरफ्तार कर लिया। मुलजिम के खिलाफ 9C का मुकदमा दर्ज करके मजीद कानूनी कार्रवाई का आगाज कर दिया गया। SHO थाना कायमपुर सब इंस्पेक्टर हुजूर बख्श बलोच ने कहा कि अगर ये मंशियात मुकर्ररा अहदाफ तक पहुंच जाती तो इससे मुआशरती अमन खराब होता, जिसकी हरगिज़ इजाज़त नहीं दी जा सकती। मुआशरे को ऐसे नासिर से पाक करने के लिए जंग जारी है। इसके तदारुक के लिए दस्तियाब वसाइल को बरूए कार लाकर मुलजिमान को कैफरे किरदार तक पहुंचाते रहेंगे। SHO हुजूर बख्श बलोच ने मजीद कहा कि नौजवान नस्ल को बर्बाद करने वाले मुआशरे के नासूर किसी किस्म की रियायत के मुस्तहिक नहीं, उनके खिलाफ कार्रवाइयाँ जारी रहेंगी। टिब्बा सुल्तानपुर साहब को ब्रेकिंग न्यूज दे रहे हैं। ब्यूरो चीफ इरशाद साजिद गुजर के मुताबिक मुल्तान बिहाड़ी रोड पर गुजर कैटल फार्म पर अफसोसनाक हादसा पेश आया। बस्ती मलूक के मोटरसाइकिल सवार मां और बेटा कार की टक्कर से मौके पर ही दम तोड़ गए। कार सवार ने बस्ती मलूक के मां बेटा को मोटरसाइकिल सवारों को कुचल डाला। जीशान हैदर नामी लड़का अपनी वालिदा को लेकर बस्ती मलूक से विहाड़ी की तरफ जा रहा था। गुजर कैटल फार्म के सामने टिब्बा सुल्तानपुर से आने वाली तेज रफ्तार कार ने सीधी टक्कर मारी। हादसे के नतीजे में मां और बेटा दोनों मौके पर जाँ बहक हो गए। 1122 टिब्बा सुल्तानपुर की बरवक्त कार्रवाई और उनके अलावा पंजाब हाईवे पेट्रोल और थाना टिब्बा सुल्तानपुर के सब इंस्पेक्टर शौकत अली नफरी के हमरा जाए हादसा पर पहुंच गए। गुजर कैटल फार्म से चौधरी इरशाद साजिद गुजर ने वफात पाने वाले दोनों मां बेटा के शनाख्ती कार्ड से डाटा कलेक्ट करके लवाहिकीन को इत्तला दी, जो कि हादसे के 1 घंटे बाद अपने प्यारों के पास पहुंच गए और डेड बॉडी जरूरी कानूनी कार्रवाई के बाद वसूल करके वापस बस्ती मलूक रवाना हो गए। हरीपुर तरबेला गाजी से आपको ब्रेकिंग न्यूज दे रही हैं। ब्यूरो चीफ सैयद वकालत शाह के मुताबिक DSP गाजी का तरबेला गाजी में जारी फॉरनर्स प्रोजेक्ट का दौरा, फॉरनर्स की मूवमेंट और सिक्योरिटी सूरत हाल का जायजा लिया। DPO हरीपुर सलेमान जफर के अहकामात की रोशनी में DSP सर्कल गाजी राजा मोहम्मद बशीर ने तरबेला गाजी में जारी फॉरनर्स प्रोजेक्ट का दौरा किया। DSP ताहिर कुरैशी से मुलाकात की, फॉरनर्स की मूवमेंट से कबल सिक्योरिटी और रूट का जायजा लिया। DSP गाजी ने सिक्योरिटी ड्यूटी पर मौजूद अफसरान और जवानों को हिदायत देते हुए कहा कि फॉरनर्स की सिक्योरिटी का खास ख्याल रखा जाए। फॉरनर्स की मूवमेंट के इर्द गिर्द मशकूक अफराद पर कड़ी नजर रखें। एंट्री पॉइंट्स पर गाड़ी को चेक करें, ड्यूटी अलर्ट और चौकस रहकर करें। बिहाड़ी के इलाका गढ़ा मोड़ में जमात इस्लामी के ओहदेदार चौधरी अजमत की गिरफ्तारी के बाद जमात इस्लामी के कारकुनान ने एहतजाज के तौर पर गिरफ्तारियां दे दी। मजीद बता रहे हैं नुमाइंदा खुसूसी बिहाड़ी मोहम्मद नदीम गुजर। जी मोहम्मद नदीम गुजर, आगाह करें गिरफ्तारियां क्यों दी गई? जी बिल्कुल नाज़रीन, जमात इस्लामी के ओहदेदारान चौधरी अजमत लोतरा की गिरफ्तारी के बाद जमात इस्लामी की कारकुनान ने इज्तिमाई तौर पर गिरफ्तारियाँ दे दी। तफसीलात के तौर पर गुज़श्ता रोज़ जमात इस्लामी गड़ा मोड़ की जानिब से थाना गड़ा मोड़ की हदूद में बढ़ती हुई चोरी डकैती की वारदातों की वजह से SHO गड़ा मोड़ के खिलाफ एहतजाज किया गया था। DSP नैन्सी राणा ने मौके पर आकर मुजाहिरीन से मुज़ाकरत किए
اور مسائل حل کرانے کی امتحان کرائی، جس کے بعد احتجاج ختم کروا دیا گیا، لیکن گزشتہ شام بڑھمور پولیس نے جماعت اسلامی کے متعدد عہدیداران اور کارکنان پر روڈ بلاک کرنے کی FIR درج کر دی تھی اور سابقہ امیدوار عظمت اللہ گلوترا کی گرفتاری کے کیا تھا، جس پر آج جماعت اسلامی کے کارکنان نے اجتماعی طور پر آج پھر احتجاج کیا ہوا ہے اور انہوں نے کہا ہے کہ ہمارے کارکنان کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے اور ہمیں فوری انصاف دیا جائے۔ ہری پور سے بیورو چیف وکالت شاہ کے مطابق ہری پور پولیس افسران اور شہدائے پولیس فیملیز کے لیے سپیریئر کالج ہری پور کیمپس کی جانب سے احسن اقدام۔ DPO ہری پور سلیمان ظفر سے سپیریئر کالج ہری پور کیمپس کے آمدہ وفد کی ملاقات۔ وفد نے سپیریئر کالج ہری پور کی جانب سے ہری پور پولیس افسران اور شہدائے پولیس کی فیملیز کے لیے کالج کی فیس میں خصوصی رعایت اور اسکالرشپ پروگرام سے متعلق آگاہ کیا، جس کے تحت حاضر سروس پولیس افسران کے لیے 40% فیس جبکہ شہدائے پولیس کی فیملیز کے لیے 50% فیس میں رعایت دی گئی۔ DPO ہری پور نے سپیریئر کالج کے ساتھ MOU سائن کیا اور ان کی کاوش کو سراہتے ہوئے ٹیم کا شکریہ ادا کیا۔ ملتان میں سابق صوبائی وزیر مشیر اعلیٰ پنجاب چودھری ارشد سعید ارائیں، اسسٹنٹ ڈائریکٹر محکمہ سوشل ویلفیئر محمد اقبال سہو اور CEO شاہد محمود انصاری نے کہا ہے کہ موسمیاتی تبدیلیوں کا مقابلہ کرنے کے لیے درخت بہترین سورس ہیں۔ ایسے میں شجرکاری اور ماحول کو صاف ستھرا بنانے کے لیے کمیونٹی کی شراکت کارگر ثابت ہو سکتی ہے۔ اسی تناظر میں سماجی اداروں کی کاوشیں لائق تحسین ہیں۔ انہوں نے کہا MWMC اور شجرکاری سے متعلقہ محکمہ جات کی کاوشوں میں عوامی شراکت سے کارکردگی میں نکھار پیدا ہوگا۔ ان خیالات کا اظہار انہوں نے شعور ترقیاتی تنظیم اور CSO برج پروگرام FTO کے تحت کمیونٹی کی سطح پر شجرکاری اور اسمال کنٹینر انسٹالیشن کی افتتاحی تقریب کے موقع پر کیا، جبکہ اس موقع پر دیگر مہمانوں میں حمیرہ طارق، مسفرت چغتائی، میزبان امیر نواز ملک، سیکریٹری یونین کونسل ملک شریف ڈمرا، ماہر تعلیم محمود علی، سماجی رہنما طارق محمود ڈھوڈی، ٹیکنیکل پرسن عبدالشکور بھٹا، اقبال خان بلوچ، شیخ طارق بلال، عبدالسلام سندھو شامل تھے، جبکہ تقریب میں کمیونٹی یوتھ ممبرز اور اہلیان علاقہ بھی شریک تھے۔ بعد ازاں اس موقع پر کمیونٹی کے مختلف وارڈز میں پودے لگائے گئے اور اسمال کنٹینرز کی انسٹالیشن بھی کی گئی۔ اس موقع پر معلوماتی لٹریچر بھی تقسیم کیا گیا اور خصوصی دعا بھی کی گئی۔ ملتان سے آپ کو اہم خبر سے آگاہ کر رہی ہیں۔ شیخ نعیم اور MPS سلمان نعیم نے اپنے انتخابی حلقے میں رنگیل پور سورج کنڈ روڈ کا افتتاح کر دیا۔ کئی سال سے مقامی لوگوں کا نئے روڈ کی تعمیر کا مطالبہ تھا۔ سلمان نعیم نے خصوصی کوچز سے مکینوں کا دیرینہ مطالبہ پورا کیا۔ اس موقع پر نیاز بھٹا، رانا ممتاز رسول، حاجی الطاف بلوچ، ملک وسیم سجاد تھیم، شاہ نواز اور دیگر دوست احباب بھی ان کے ہمراہ تھے۔ ایک مرتبہ پھر آپ کو بتاتے چلیں، شیخ نعیم اور MPS سلمان نعیم نے اپنے انتخابی حلقے میں رنگیل پور سورج کنڈ روڈ کا افتتاح کر دیا۔ کئی سالوں سے مقامی لوگوں کا نئے روڈ کی تعمیر کا مطالبہ تھا۔ سلمان نعیم نے خصوصی کوشش سے مکینوں کا دیرینہ مطالبہ پورا کیا۔ اس موقع پر نیاز بھٹا، رانا ممتاز رسول، حاجی الطاف بلوچ، ملک وسیم سجاد تھیم، شاہ نواز اور دیگر دوست احباب بھی ان کے ہمراہ تھے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے JanaNewsHD.com۔